सीरिया में विद्रोहियों का कब्जा हो चुका है। सीरियाई विद्रोहियों की ओर से बशर अल असद सरकार के तख्ता पलट के कुछ घंटों बाद एक वीडियो तेजी से वायरल होने लगा। इसमें हथियारबंद लोगों का एक समूह प्रधानमंत्री मोहम्मद गाजी अल जलाली को उनके कार्यालय से बाहर ले जाते हुए दिखाई दे रहा है। ये विद्रोही जलाली को कहां ले गए हैं ये साफ नहीं है। अल जलाली कह चुके हैं कि वो शांतिपूर्ण सत्ता हस्तांतरण के लिए तैयार हैं। वीडियो में आगे आगे बंदूकधारी विद्रोही दिख रहे हैं और उन्होंने मोहम्मद गाजी अल जलाली को घेर रखा है। वो उन्हें गाड़ी में सुरक्षित बिठाते हैं और अपने साथ किसी अज्ञात जगह ले जाते हैं। बता दें कि विद्रोही समूह हयात तहरीर अल शाम ने रविवार को घोषणा की कि उसने पूरे सीरिया पर कब्जा कर लिया है। करीब 13 साल से चल रहे गृह युद्ध में विद्रोहियों ने आखिरकार सीरिया के राष्ट्रपति बशर अल असद को देश छोड़ने पर मजबूर कर दिया। इस बीच कई सालों के बाद विद्रोही समूह के शीर्ष कमांडर और एसटीएस के प्रमुख अबू मोहम्मद अल जुलानी ने सीरिया में कदम रखा है। बशर अल असद को सत्ता से बेदखल किए जाने के कुछ ही देर बाद अबू जुलानी राजधानी दमिश्क पहुंचा। अल कायदा से अलग अपना संगठन बनाने का जुलानी का मकसद सीरिया पर कब्जा करना था। कहा जाता है कि वो सिर्फ इसलिए विद्रोही बना क्योंकि उसके दादा को निर्वासित घोषित कर दिया गया था। उसे कई सालों तक गुमनामी की जिंदगी जीनी पड़ी। एसटीएस का नेतृत्व इस समय अबू मोहम्मद अल जुलानी कर रहा है, जिसे काफी कट्टरपंथी माना जाता है। पश्चिमी देश एसटीएस को आतंकी संगठन मानते हैं। यहाँ तक कि अमेरिका ने भी जुलानी पर करोड़ों रुपए का इनाम रखा हुआ है। माना जा रहा है कि अब अबू मोहम्मद अल जुलानी ही सीरिया की कमान संभालेगा। कई कारण हैं। 2011 से वहां पे एक तरह से देखा जाए तो गृह युद्ध चल रहा था। पहले अपराइजिंग थी, अरब अपराइजिंग, जो प्रो डेमोक्रेसी के लोग थे वो लड़ रहे थे। फिर बाद में अलकायदा वहां पे आ गया, दाइश फिर आ गई। इन लोगों ने वहां पे खिलाफत कायम कर दी। वो कई साल रही, 2-3 साल। उसकी वजह से सब बर्बाद हो गया, इराक भी और सीरिया भी। फिर उसके अलावा ये भी था कि तब से इनका पूरा कंट्रोल तो था नहीं मुल्क के ऊपर। कभी कहीं प्रॉब्लम थी, कभी कुर्दिश की प्रॉब्लम थी, तो कभी ये मिलिटेंट ग्रुप इदलिब सिटी में काफ़ी स्ट्रांग थे। फिर इनका इंटरवेंशन बराबर रहता था। टर्की और इजराइल लगातार पिछले कुछ दिनों से हम देख रहे हैं बॉम्बिंग कर रही थी। इनके जितने वेपन डिपो थे उसको बहुत से अधिकतर को उसने डिस्ट्रॉय कर दिया था। फिर उसके अलावा ये था कि ये आतंकवादी जो ग्रुप हैं वो अपने को अब आतंकवादी नहीं कह रहे हैं, लेकिन इनका पास तो वही है तहरीर अल शम्स का। ये पहले जबहत अल नुसरा थी जो कि एक उसका ग्रुप था, अल कायदा का ग्रुप था। तो ये सारे लोग जो थे लगातार एक के बाद इंसिडेंट होते गए, ये कमजोर होते गए। रेवेन्यू था नहीं, स्टेट फेल हो चुकी थी, और फिर सेना ने लड़ने से भी इनकार किया। अधिकतर लोगों ने, उनको लगा कि वो सेना अपने ही लोगों को मार रही है, तो वो उसमें डिसर्शन शुरू हो गया और उनका पतन हो गया। सवाल है कि क्या एक तानाशाह के जाने के बाद दूसरा तानाशाह सीरिया की धरती पर काबिज होने जा रहा है? अगर ये आतंकवादी ग्रुप इराक में आते हैं तो मैं समझता हूँ कि कोई खतरा बन सकता है। और वहां पे तेल की सप्लाई है, वहां पे एक दोबारा से अराजकता फैलती है, तो वो एक खतरे का विषय बन सकता है। और अगर ये सीरिया के अंदर सीमित रहते हैं और वहीं पे इनके आपस में झगड़े होते हैं या एक स्टेबल गवर्नमेंट बनाते हैं, तो इमीडिएट इतना खतरा नहीं होगा भारत को। हाँ, इससे पहले की जो हुकूमत थी वो सेकुलरिज्म पे विश्वास था उसका, हालांकि थे वो भी काफी डिक्टेटोरियल रिजीम थी, तानाशाह की तरह काम करते थे। अब देखना ये है, लगता है ऐसा कि एक तानाशाह को दूसरा तानाशाह तो कहीं रिप्लेस नहीं कर रहा। इस बात का खतरा जरूर नजर आता है। सर, बात करें अमेरिका के डोनाल्ड ट्रंप की, ट्रंप के बयान पे हमारी लड़ाई नहीं है, यहाँ से अंतर्राष्ट्रीय प्रधानमंत्री जीत जा सकती है। देखिए, ये ट्रंप साहब को कोई जरूरत नहीं लड़ने की। उनका काम मैं समझता हूँ कि जो संगठन थे वहां के ऊपर, तहरीर अल शम्स जिसने बशर अल असद को हटाया है सत्ता से, उन्हीं ने कर दिया।
اور دوسری بات یہ ہے کہ امریکہ کی بیسک پالیسی جو تھی رجیم چینج کی تھی، تو رجیم چینج ہو ہی گیا. اب ان کے مادھیم سے اب یہ دیکھنا ہے کہ آنے والی رجیم کے کس طرح کے سمبند ہوتے ہیں امریکہ کے ساتھ. سر، پچھم ایشیا کے لیے اس کا کیا واقع ہو سکتا ہے؟ بہت بڑا اثر پڑے گا پشچم ایشیا پہ. پشچم ایشیا پہ ایک تو اثر اس کا سب سے زیادہ پڑے گا کہ عراق کے اوپر سب سے زیادہ. عراق بالکل اس کے بارڈر اس پہ ملتے ہیں، اور دوسری طرف لبنان کے اوپر بارڈر پر کے اوپر اثر پڑے گا. ایران کے اوپر بہت بڑا اثر ہے کیونکہ جو ایران کی پالیسی تھی آرک آف ریسسٹنس کی، تو وہ تو بہت ہی کمزور، اس کو ایک بہت بڑا دھکا لگا ہے، اس لیے کہ حزب اللہ کافی کمزور نظر آ رہا ہے، لمبی لڑائی لڑ رہا ہے اسرائیل کے ساتھ. اب اس کی سپلائی سپورٹ بیس بھی کم ہو جائے گا، کیونکہ بیچ میں سیریا آ گیا. پہلے ان کی لگاتار سپلائی بنی رہتی تھی ایران کے ساتھ، ایران وایا عراق. دوسری بات یہ بھی ہے کہ حزب اللہ کا کمزور ہونا یہ سیریا کے لیے اور لبنان کے جو اپوزیشن گروپ ہیں ان کے لیے تو وہ اچھی بات وہ لوگ اچھا سمجھتے ہیں، مگر ایران کے لیے ایک بڑا سیٹ اپ نظر آتا ہے. سال 1990 کے آس پاس جولانی پریوار سیریا کے دمشق میں آ کر بس گیا تھا. 2003 میں ابو محمد الجولانی عراق چلا گیا اور اس نے القاعدہ جوائن کر لیا تھا. جولانی کو بغدادی کا کافی قریبی مانا جاتا ہے. وہ بغدادی کے ٹریننگ کیمپ میں بھی رہ چکا ہے. امریکہ نے جولانی کے سر پر کروڑوں کا انعام گھوشت کیا تھا. حالانکہ اب سیریا میں ودروہیوں کے قبضے کے بعد یہ سوال اٹھ رہے ہیں کہ آنے والے دنوں میں بھارت پر اس کا کیا اثر پڑنے والا ہے. انڈین سرکار میں تو ہر دیش میں، ہر دنیا میں، ہر سرکاری کے ساتھ میں تو دوستی بن رہا ہے. مطلب یہ طریقہ ہے پولیٹیکل انٹرنیشنل ریلیشن. سرکار آتے، سرکار جاتے، لیکن دیش کی بات بہت محبت ہے. تو انڈیا کافی سپورٹ کیا، ہیومینیٹیرین سپورٹ بھی کیا. سیرین مسئلہ کا حل، سیرین بائی سیرین فور سیرین، یہ تو انڈین پوزیشن ہے. کوئی یوتھ نہیں مانگ رہی، کوئی فورن انٹرونشن نہیں مانگ رہی. یو این چارٹر اپلائی کرنا چاہیے. لیکن شروع سے ہمارا دیش میں فورن انٹرونشن ہو گیا، اسرائیل اٹیک ہو گیا، لیبیا ایرانین آ گیا تھا، رشین بھی آ گیا، ترکش بھی آیا تھا، عرب فورسز بھی آیا. سب کو سیریا کے لیے توڑنے کے لیے تیار ہے. انڈیا مینٹین اے ڈسٹینس. یہ تو سب ساری دنیا کا معلوم ہو گیا. اس لیے ریلیشن ول ریمین. لیکن جو خطرناک ہے، جو یہ ابھی تو جب تک آیا تھا ادھر، پوری القاعدہ والی لوگ تھے وہاں پر سیریا کے اندر. وہ کافی ہندوستان والی لوگ بھی آیا تھا. یہ مطلب 200 کم سے کم 200 انڈین بھی آ گیا وہاں پر. اس لیے تھوڑا سے ڈر لگتا ہے یہ اٹ ول بی کیا ہب آف ٹیررزم. جہادسٹ کلچر شروع ہو گیا، جیسے افغانستان، عراق، ابھی سیریا بھی دوبارہ ہونا چاہیے. تو وی ڈونٹ نو اگر یہ تو سرکاری سیکولر آؤٹ لک ہے، ریلیجس آؤٹ لک ہے، کسی کو معلوم بھی نہیں ہے. کیونکہ جیسے بنگلہ دیش کر دیا تھا، جیسے افغانستان بھی کیا تھا. دنیا کا دیکھ رہے کے لیے پبلک اوپینین یہ دیکھ لو بہت مدرت ہے. لیکن ہم کو معلوم ہے یو کین چینج دا کلوتھس آف دا پرسن، لیکن باقی وہی ہے. دا پرسن ول ریمین دا سیم، آئیڈیولوجی از دا سیم. تو اس لیے ہم لوگ کہتے ہیں انڈیا شوڈ واچ اینڈ سی کوشسلی. یہ تو ٹیررزم نہیں ہونا چاہیے دوبارہ، کیونکہ انڈیا سب سے بڑی دیش میں، سب سے پہلے والے دیش میں، تو انہوں نے ڈرافٹ بھی کیا تھا کمپیکٹ فار کمپریہنسو فائٹ اگینسٹ ٹیررزم. تو یو این بھی جمع کیا تھا ڈرافٹ کے لیے، لیکن کسی کا ایکسپٹ نہیں کیا. تو اس لیے ٹیررزم، ریوائول آف ٹیررزم از آن دا کارڈ، بیکاز ویسٹڈ انٹرسٹ نیشن ان کے لیے دے یوز ٹیررزم ایز اے ٹول ٹو اچیو دیئر پولیٹیکل آبجیکٹو. بہت خطرہ ہونا چاہیے. اس لیے میں کہہ رہا ہوں وی نیڈ ٹو واچ اینڈ سی. اگر آپ لوگ کولیکٹو فائٹ اگینسٹ ٹیررزم ہونا چاہیے، یو شوڈ فائٹ ٹیررزم ٹوگیدر. ایسا نہیں کہتے یہ گڈ ٹیررزم بیڈ ٹیررزم. ٹیررسٹ از اے ٹیررسٹ، آئیڈیولوجی از دا سیم. ایک ٹیررسٹ مار دیں گے لیکن آئیڈیولوجی رہنا چاہیے، ان کے ساتھ میں کوئی فرق نہیں پڑتا. یہ پوری دنیا میں کہ اگر سیریا کل توڑنے کے لیے تیار ہے اور دے ٹرن سیریا ٹو کندہار، پھر اس کی دوبارہ آپ سمجھ لو پوری انٹرنیشنل گلوبل ٹیررزم آ جائیں گی. تو اس کا مقصد ایک ہی ہے، انٹرنیشنل انٹرونشن ان سیریا. تو ہر سیریا ڈس انٹیگریٹ کر رہا ہے. اور دوسری بات کین بی اسپریڈ ٹو بغداد، ٹو تہران، ٹو نیو دہلی. تو ہو سکتا ہے اٹس آل اوپن، دا آپشنز آر اوپن. تو اس لیے ون ہیز ٹو واچ اینڈ سی واٹ از دا ڈیولپمنٹ. کون فورسز ہے اس کے پیچھے جو سیرین سرکاریں جلدی سے جلدی توڑ دیا.
इस बीच खबर है कि सीरिया छोड़कर भागे बशर अल असद अपने दोस्त पुतिन के पास रूस पहुंच चुके हैं और उन्होंने वहां शरण ले ली है। अब देखना होगा कि बशर अल असद रूस में कब तक रहते हैं और सीरिया का भविष्य क्या होगा।